शुएब मलिक और सना जावेद की शादी को लेकर ही बात करेंगे जी। ये जो सिलसिला है ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा, बल्कि जो अफवाहें हैं, जो खुशगपियाँ हैं, या फिर सोशल मीडिया पर होने वाली गॉसिप्स हैं, वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। एक के बाद एक और दूसरे के बाद तीसरी खबर सामने आ रही है। अब आयशा उमर भी सामने आ गई हैं और एक वीडियो क्लिप भी वायरल हो गया है। वो क्या है वो भी आज इसी वीडियो में बात करेंगे। जबकि शादी हुई है शुएब मलिक की और सना जावेद की, डाइवोर्स हुई है शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा की। अब ऐसे में जो सीनियर अदाकारा हैं बुशरा अंसारी, वो क्यों आग से गुस्से में आग बगोला हो रही हैं, तो इन सब का आपसे जो है तज़किरा करेंगे। क्योंकि वो कहते हैं ना, एंटरटेनमेंट की इंडस्ट्री ही ऐसी है, वहाँ पर कुछ ना कुछ चल रहा होता है। तो बहरहाल कुछ चीज़ें जो आपके साथ इस वीलॉग में मैं शेयर करने जा रहा हूँ, बड़ी उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन पसंद भी आएगी। और आप अपना फीडबैक देना मत भूला कीजिए, क्योंकि जब आप फीडबैक देते हैं तो उससे हमें अपना कंटेंट इम्प्रूव करने में भी मदद मिलती है। और साथ ही साथ अपने शहर का जब आप नाम लिख के फीडबैक देते हैं तो मुझे ये भी मालूमात मिलती हैं कि आप कहाँ से मेरे साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं। तो उससे हमारा जो यूट्यूब फैमिली है उसका एक रिलेशन डेवलप होता है। चलें जी, अब हम बात कर लेते हैं आयशा उमर की, बुलबुले वाली आयशा उमर। और बड़ी ज़बरदस्त अदाकारा है आयशा उमर। कहती हैं कि जी आज तक जो मेरे रिश्तेदार भी मुझे शुएब मलिक की बीवी समझते हैं। ये कहने की नौबत क्यों आई, तो आइए हम आपको बताते हैं। शोबिज़ इंडस्ट्री की जी मारूफ अदाकारा हैं आयशा उमर। उनका एक क्लिप जो है सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कौमी क्रिकेटर शुएब मलिक के साथ अपनी शादी की खबरों पर रद्द अमल दिया है। जनवरी जो है 20 जनवरी को शुएब मलिक की और सना जावेद की शादी की जब खबरें आई, तो सोशल मीडिया पर मीम्स और दीगर खबरों का एक वो कहते तूफान आ गया। तो ऐसे में ये क्लिप भी सामने आ गया, जिसमें आयशा उमर ये कह रही हैं कि आज भी मेरे रिश्तेदार मुझे शुएब मलिक की बीवी समझते हैं। और उसके बाद उस सोशल मीडिया पर भी धड़ाधड़ वीडियोस जो बन रही हैं, वायरल हो रही हैं, व्यूज़ आ रहे हैं। और साथ ही साथ आयशा उमर कह रही हैं कि शुएब मलिक और आयशा उमर के दरमियान ताल्लुकात की खबर अब उस वक्त सामने आई है जब क्रिकेटर का आयशा उमर के साथ रोमानवी फ़ोटो शूट जो है वो वायरल हुआ था। आपको याद होगा कुछ माह पहले दोनों ने एक जो है शूट करवाया था, रोमानवी शूट था, और वो वायरल हो गया था। जब वो वायरल हुआ तो उसको लेकर अब ये लगा कि शायद इन दोनों ने शादी कर ली, उस वक्त यही लगा था। और उसके बाद जो है शुएब मलिक और आयशा के दरमियान ताल्लुकात उन्होंने लोगों ने कहा कि कायम है और दोनों बहुत जल्द शादी करने वाले हैं, ये भी उस वक्त कहा गया। इन फिर अफवाहों से तंग आकर आयशा उमर ने इफ़त उमर के साथ एक पॉडकास्ट किया। पॉडकास्ट में उन्होंने शिरकत की, जहां उन्होंने अपनी और शुएब मलिक की शादी से मुतल्लिक तमाम तर खबरों की तरदीद कर दी। इसी पॉडकास्ट का एक वीडियो क्लिप अब सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें आयशा उमर कहती हैं कि मैं अक्सर मेरी निजी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होती हैं तो लोग मुझसे मुतल्लिक झूठी अफवाहें फैलाना शुरू कर देते हैं। लोगों ने तो शुएब मलिक के साथ मेरी शादी भी करवा दी थी, ये भी उन्होंने कहा। फिर वो कहती हैं कि मेरे ख़ानदान वाले और दूर के जो रिश्तेदार, दूर के, एक तो ये दूर के जो रिश्तेदार होते हैं ना, मैं भी इनसे बड़ा तंग हूँ। और दूर के रिश्तेदार आज भी यही समझते हैं कि मैंने शुएब मलिक से शादी कर ली है और मैं उनकी बीवी हूँ। अब ये आयशा उमर वजाहत दे रही हैं। फिर वो कहती हैं कि उन्होंने कहा कि जो लोग मुझे जानते हैं उन्हें मेरी चॉइस, चॉइस क्या मतलब, शुएब मलिक आपकी चॉइस पे, फिर इसका मतलब है पूरा नहीं उतरे। अच्छा चलें जी, उन्होंने कहा कि मेरी जो चॉइस है उस पर जो है वो मेरे इक़्तिदार और मेरे असूलों के बारे में अच्छी तरह मालूम है। बिल्कुल उन्होंने कहा जी, जो मुझे जानते हैं वो मेरी चॉइस भी जानते हैं, मेरी इक़्तिदार भी जानते हैं, मेरे असूलों को भी जानते हैं, और सब कुछ वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानते हैं। तो उन्होंने इन ख़बरों की तरदीद की थी। और लेकिन अब क्योंकि ये मामला सामने आया शादी का, तो ये क्लिप भी फौरी वायरल हो गया। अब आ जाए जी बुशरा अंसारी, बड़ी ज़बरदस्त अदाकारा है, मेरी तो फेवरेट है, ऑल टाइम फेवरेट अदाकारा है, किसकी फेवरेट नहीं होगी। उन्होंने भी जो है सना जावेद और शुएब मलिक की शादी पर मनफी तबसरे करने वालों और न्यूज़ चैनल्स के सवालों पर शदीद गुस्से का इजहार भी कर दिया है। बुशरा अंसारी ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो पैगाम जो है वो पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने कहा कि शुएब मलिक और सना जावेद की शादी की खबर से पूरे मुल्क और सोशल मीडिया पर तो आग लगी है। और उन्होंने न्यूज़ चैनल पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा, शदीद
شعیب ملک اور ثنا جاوید کی شادی کے بعد مجھے مختلف چینلز کی طرف سے فون کالز آئیں. میں نے جان بوجھ کر فون کال نہیں اٹھائیں، اور لیکن اس کے باوجود مجھے نئے نئے نمبروں سے کالیں کر رہے ہیں. وہ ہوتا ہے نا، جیسے ہم کسی سے ادھار لینا ہوتا ہے تو ہم اسے کال کرتے ہیں، وہ آگے سے فون نہیں اٹھاتا، پھر ہم اپنے ساتھ والے دوست سے بیٹھ کے اسے کہتے ہیں یار ایک منٹ نمبر دے دے، میں کال کرنا، اور وہ فوراً سے اٹھا لیتا ہے، اور اس کے آگے سے وہ کہتا ہے ہو آواز نہیں آ رہی، آواز نہیں آ رہی، بند ہو جاتا ہے. تو یہاں پر بھی یہی فارمولہ اپلائی کیا گیا. جیسے بشرا انصاری سے ٹی وی چینلز نے ادھار لینا تھا، ان کو فونیں کرتے رہے، جب انہوں نے نہیں اٹھایا تو پھر نمبر بدل بدل کر کالیں کرنا شروع کر دی. ارے بھائی اس نے بات نہیں کرنی تو نہیں کرنی، پھر نمبر بدل کے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا نیوز چینل مجھے کیوں کالز کر رہے ہیں، اور یہ بھی بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی. انہوں نے کہا کیا ثنا جاوید میری کوئی بچپن کی سہیلی ہے؟ کیا شعیب ملک میرا کوئی کلاس فیلو ہے؟ انہوں نے کہا اور کیا ہم دونوں کی کو میری فیملی کا حصہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں آپ کی کسی کی نجی زندگی میں بولنے والے ہوتے کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کے ان فضول سوالوں کے جواب کیوں دوں. جواب تو نہیں دیا، لیکن جواب انہوں نے دے بھی دیا. آپ پتہ نہیں اتنی لمبی پوسٹ بھی لکھ دی بشرا صاحبہ نے، اور جواب بھی دے دیا. بہرحال آگے آئیں. آگے بڑی زبردست انہوں نے باتیں کی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ لوگوں کو خدا کا خوف ہی نہیں ہے. بالکل نہیں ہے جی، اس میں تو آپ کی بات درست ہے. پھر وہ شعیب ملک اور ثنا جاوید نے انہوں نے کہا کہ شادی کر لی اچھی بات ہے، اللہ پاک دونوں کو خوش رکھے، لیکن انہوں نے کہا میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہمیں یہ حق کس نے دیا ہے کہ ہم کسی کی نجی زندگی پر سوال یا تبصرے کریں؟ کوئی سوال نہیں کر رہا، کوئی تبصرے نہیں کر رہا. وہ سیلیبریٹری ہیں، ان کے اوپر تو بات ہوگی. انہوں نے شادی کی، انہوں نے پبلک کی، اور انہوں نے پوسٹ خود لگائی سوشل میڈیا پہ. انہوں نے کہا آ بیل مجھے مار. انہوں نے خود ہی پوسٹ لگائی. پوسٹ لگانے کے بعد انہوں نے دعوت جو ہے تنقید دی یا دعوت تبصرہ دیا، تو لوگوں نے تبصرہ شروع کر دیا. اس میں تو کوئی میرے خیال میں قباحت نہیں ہے. جو ہیروز ہوتے ہیں، سٹارز ہوتے ہیں، ان کے اوپر تو بات ہوتی ہی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ملک کا مہنگائی اور بے روزگاری سے برا حال ہے، پوری دنیا مشکل میں ہے، پاکستان میں الیکشن نہیں ہو رہے ہیں. اچھا بھائی، تو بشرا صاحبہ کو بھی پتہ چل گیا الیکشن نہیں ہو رہے. پھر انہوں نے کہا کہ اداکار طلعت حسین جو ہے وہ شدید بیمار ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جی طلعت حسین کو اللہ تعالیٰ زندگی صحت تندرستی عطا فرمائے. وہ بڑے ہی زبردست اداکار ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سب کی کسی میڈیا چینل کو پرواہ نہیں، ہمارے نیوز چینل کو صرف یہ جاننا ہے کہ شعیب ملک اور ثنا جاوید کی پہلی شادیاں کیسے ختم ہوئیں، اور ان کی یہ شادی کس نے اور کب کروائی، وغیرہ وغیرہ. اب ظاہر ہے جو دکھے گا وہ بکے گا، اور یہ جو منجن ایسا منجن ہے جو میڈیا پہ بکتا ہے، اور کمرشل انٹرسٹ بھی دیکھنے ہوتے ہیں میڈیا چینلز نے، اور تو وہ وہی دکھائیں گے جو ان کا منجن لوگ لینا چاہیں گے. آخر میں جی بشرا انصاری صاحبہ نے شعیب ملک اور ثنا جاوید کو شادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ آپ دونوں ان لوگوں سے خود کو بچائیں جو آپ کے خلاف فضول باتیں کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک کہا. میری دعا ہے جی شعیب ملک اور ثنا جاوید کی جو شادی ہے وہ ان کے لیے، ان کی فیملی کے لیے خوشیوں کا سامان بنے، اور اب اللہ تعالیٰ یہ ان کی شادی کو کامیاب کرے. دونوں ظاہر ہے ایک فیز سے گزرے ہیں، دونوں علیحدگی اختیار کرنے کے بعد ایک دوسرے کے پاس آئے ہیں، یعنی کہ اپنے اپنے جو ہے کپلز، پہلے ثنا نے اپنے ہسبینڈ کو سے ڈائیورس لی ڈیفینیٹلی، اور جو ہے خلا ہوئی ان کے درمیان، شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کے درمیان. تو چلیں جی، یہ تھا آج کا ہمارا چھوٹا سا وی لاگ. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.